अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज सबसे पहले जो मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ वो उस केस के हवाले से है जो कि तोशाखाना केस आपने देखा कि बहुत मशहूर हुआ। और वो पहले ट्रायल कोर्ट में चल रहा था, फिर हाई कोर्ट में आया। तो हाई कोर्ट ने आज एक फ़ैसला दिया, उसके ऊपर बात करेंगे। और बाद में मैं आपसे बात करूंगा इसके ऊपर कि जो नैब का ऑर्डिनेंस आया है, नया ऑर्डिनेंस, जिसमें पहले ही नैब ऑर्डिनेंस क्योंकि 1997 का था, उसके बाद अमेंडमेंट्स आती रही, तो अभी एक और उसके अंदर अमेंडमेंट के लिए, मजीद अमेंडमेंट के लिए एक ऑर्डिनेंस आया। और वो ख़ास तौर पर इस मौके का क्यों इंतखाब किया है और किसके लिए जारी किया गया है, उसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ जो फैसला आया है, क्योंकि फैसले के बारे में बुनियादी तौर पर बहुत सारे लोगों ने अपनी ओपिनियन का इजहार कर दिया और वो काफ़ी मुबहम बना दिया ऐसे। तो मैं चाहता हूँ कि इसकी प्रॉपर वजाहत हो जाए कि है क्या बुनियादी तौर के ऊपर। तो बुनियादी तौर पर यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये दायर किया था, कंप्लेंट दायर की थी तोशाखाना के हवाले से चेयरमैन तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कि उन्होंने गलत इस्तेमाल किया उन तहाइफ का। तमाम चीज़ों के जो एलिगेशन है वो आपके इल्म में ही है, सारे के सारे कम कीमत लगवाई और अपने पास रख लिए। बहुत सारे तहाइफ जो है उनको मेंशन ही नहीं, वहाँ तस्करा ही नहीं किया, दिखाई ही नहीं है, अंदराज ही नहीं कराया, इस तरह के इल्ज़ाम थे उसके ऊपर। उसकी क्योंकि 2-3 पॉइंट्स के ऊपर उसको चैलेंज किया गया था। अब चैलेंज किया गया तो जो ट्रायल कोर्ट है, ट्रायल कोर्ट ने वो तमाम एतराज़ात रद्द कर दिए थे। आपने देखा ख्वाजा हारा साहब उस केस को कंडक्ट कर रहे थे, जिसके अंदर एक तो था कि वो टाइम बार्ड है, मुद्दत से ज़्यादा वक्त के बाद में दायर किया गया। फिर उसके अंदर बाकी कंप्लेनेंट पे भी इतराज़ किया गया था कि इलेक्शन कमीशन का ये इख्तियार नहीं है कि वो कंप्लेनेंट बने इसके अंदर। तो 2 ग्राउंड्स के ऊपर इसको चैलेंज किया गया था। वो जब टर्न डाउन हो गई, दरखास्त खारिज हुई, तो उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसकी पहले आपने देखा हेयरिंग हुई और बाद में इसे ईद के बाद रख लिया गया। अब उसके अंदर भी फैसले से एक दिन कबल आपने देखा कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने उसके ऊपर, जो कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनके ऊपर एतराज़ किया था कि वो ना सुने, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने आज उसका फैसला दिया। अब फैसला जो दिया है वो क्या है? फैसला ये है कि जो फर्द जुर्म लगाई गई थी, ट्रायल कोर्ट ने फर्द जुर्म लगा दी थी, आपके इल्म में फर्द जुर्म के अंदर जो सारी कार्रवाई और वो फर्द जुर्म बुनियादी तौर पर वो तमाम कार्रवाई को चैलेंज किया गया हुआ था। तो वो फर्द जुर्म ख़त्म कर दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। फर्द जुर्म ख़त्म करने के बाद उस केस को रिमांड किया गया है, यानी वापस उसी अदालत में भेजा गया है। अब सवाल ये उठता है कि वापस उसी अदालत में बेचने की वजह क्या थी? जिसने पहले ही खारिज कर दिया तो दोबारा बेचने की क्या ज़रूरत है? बुनियादी तौर पर उसमें जज साहब ने जो रीजनिंग दी है, वजह दी है, वो ये दी है कि जो पीटीआई के वकला ने पॉइंट्स उठाए थे उनके ऊपर डिटेल के ऊपर रीजनिंग के साथ वजूहात लिख के उसका फैसला करना चाहिए था, ना कि इस तरह से खामोश या बंद फैसला जिसके अंदर डिटेल ही ना हो और मुख्तसर फैसला नहीं करना चाहिए था, बल्कि उन तमाम पॉइंट्स का कानूनी तौर पर डिस्कस करने के बाद डिटेल में उसका फैसला जारी करना चाहिए था। और उन पहलुओं को मद्देनज़र नहीं रखा गया, लिहाजा उसको 7 दिन में कहा कि ट्रायल कोर्ट दोबारा सुनेंगी आर्गूमेंट्स पीटीआई के भी और काउंटर भी दूसरी तरफ से सरकार के भी, और उसके बाद उन तमाम कानूनी पॉइंट्स को जिनके ऊपर, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उठाए गए हैं और पहले ट्रायल कोर्ट में भी उठाए गए थे और उनके ऊपर फैसला नहीं दिया गया था, अब उनके ऊपर फैसला दिया जाएगा। डेफिनेट जब वो फैसला आएगा तो उसके ऊपर अगर कोई इतराज़ होगा किसी को उस फैसले के खिलाफ, तो वो दोबारा हाई कोर्ट आ सकता है और उस फैसले के खिलाफ दोबारा सुप्रीम कोर्ट भी जा सकता है। तो ये एक तरह से जो तहरीक इंसाफ को या चेयरमैन तहरीक इंसाफ को एक रिलीफ मिला है, जिसके अंदर उनका मौक़िफ़ को दुरुस्त तस्लीम किया गया कि ये गलत फैसला हुआ है। तो लिहाजा 7 दिन के अंदर अब दोबारा उस चीज़ को क्लोज करते हैं जज साहब, या वो 10 में करते हैं या 14 में करते हैं, समटाइम किसी ना किसी वजह से केसेस लेट भी हो जाते हैं। तो उसके अंदर दोबारा इस चीज़ का चांसेस पैदा हो गए हैं कि ये फैसला भी आ सकता है और कुछ और भी आ सकता है। जो भी फैसला आया है इसी तरह का भी आ सकता है जो तहरीक इंसाफ की फेवर में जाए, और अगेंस्ट भी जा सकता है। तो उम्मीद है कि आप इस पॉइंट को समझ गए होंगे, क्योंकि मैंने देखा कि मीडिया के ऊपर बहुत गलत रिपोर्टिंग भी कुछ लोगों ने की हुई थी, जिसमें कहा कि केस ही ख़त्म कर दिया गया या इस तरह से, हालांकि ऐसा नहीं है। वो रिमांड किया गया और वजूहात सारी मैंने आपके सामने रख दी। अब आते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ।
آپ نے دیکھا کہ صادق سنجرانی صاحب ہمارے آج کل کا مقام صدر ہیں، اور جو عارف علوی صاحب ہیں وہ حج کے لیے گئے سعودی عرب اپنی فیملی کے ساتھ، اور اس طرح سے جو چیئرمین سینٹ ہوتے ہیں وہ قائم مقام صدر بن جاتے ہیں۔ اب اس دوران کیونکہ کافی اہم قانون سازیاں پہلے سے ہی ہو رہی تھیں اور ان پروسیس تھیں، جس کے اندر الیکشن ایکٹ میں بھی ترمیم تھی، الیکشن ایکٹ میں ترمیم والا جو تھا وہ بھی صدر صاحب نے سائن کر دیے تھے، صادق سنجرانی صاحب نے، وہ بھی لاء بن گیا تھا، جس میں نواز شریف کی نہلی کے حوالے سے اور جہانگیر ترین کی نہلی کو ختم کرنے کے حوالے سے مدت کو 5 سال کیا گیا تھا۔ ابھی یہ جو نیا آرڈیننس آیا ہے، یہ آرڈیننس آپ دیکھیں کہ اس کے اندر خاص طور پر جو کیونکہ پارلیمنٹ تو بڑی سپیڈ سے ورک کر رہی تھی، تو اس کے اجلاس کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا تھا، کیونکہ قانون یہ ہے کہ جب اجلاس جاری ہو پارلیمنٹ کا تو اس دوران آرڈیننس نہیں پاس ہو سکتا، کیونکہ آرڈیننس ایک متبادل جو قانون سازی ہے، جس طرح کہ اس کی بھی وہی اہمیت ہے جس طرح کے پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قانون کی ہے، لہٰذا یہ اسی صورت میں ایمرجنسی حالات کے لیے رکھا جاتا ہے کہ جب پارلیمنٹ کا اجلاس نہیں ہو رہا ہوتا تو آرڈیننس جاری کیا جا سکتا ہے۔ تو اب اس کو ایسا لگتا ہے کہ جان بوجھ کے اڈچرن کر دیا گیا غیر معینہ مدت کے لیے پارلیمنٹ کا اجلاس کو، کیونکہ یہ آرڈیننس لانا تھا، تو پھر یہ آرڈیننس لایا گیا ہے جس میں خود ہی آپ نے دیکھا کسی حکومت نے ماضی میں پہلے بھی ترامیم کی تھی، جس کے اندر ریمانڈ کو، نیب کے ریمانڈ کو 90 دن سے 14 دن کر دیا تھا، اور اس کے اوپر بہت انہوں نے میڈیا کے اوپر بھی ہر جگہ پہ کہا کہ دیکھیں جی اس کا پہلا بینیفیشری عمران خان ہوگا، ہم نے 14 دن کا ریمانڈ کر دیا ہے، ہم نے تو 90 دن کا ریمانڈ بھگتا تھا، لیکن اب انہوں نے مائنڈ چینج کر لیا، ایک طرح سے یو ٹرن لے لیا ہے، اور انہوں نے خود حکومت نے فیصلہ کیا کہ یہ بینیفٹ جو ہے وہ عمران خان کو نہیں جانے دیں گے، بلکہ کیونکہ ان کا ارادہ گرفتاری کا ہے تو اس کو 14 دن سے دوبارہ 30 دن کے ریمانڈ کے اوپر کر دیا گیا، یعنی اب وہ ریمانڈ 30 دن نیب اپنے پاس رکھ سکے گی۔ ایک اور یہ کہ اگر کوئی تعاون نہیں کرتا، یا وجہ تو یہ ہے کہ بلاوے کے اوپر نہیں آتا نیب کے، تو نیب کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ اس کے اوپر ان کے وارنٹ جاری کر سکتی ہے اور گرفتاری کے، تو لہٰذا یہ ایک طرح سے صاف نظر آ رہا ہے کہ گرفتاری کا جو پلان بنا ہے اس کے اندر یہ اختیارات دیے گئے ہیں نیب کو کہ وہ وارنٹ جاری کر سکتی ہے، اور اس کے بعد وہ 30 دن کے لیے اپنے پاس بھی رکھ سکتی ہے۔ اگر آپ ایک اور پہلو کا بھی جائزہ لیں، جس میں آپ دیکھیں کہ کشمیر کے جو پرائم منسٹر تھے سابقہ، ان کو بھی نہل کر دیا گیا، اور بڑی جلدی وہ بھی نہل ہو گئے، اور ابھی آپ نے دیکھا کہ ایک اور امپروومنٹ جس میں جی بی کے بھی جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کو بھی نہل کر دیا گیا ہے جعلی ڈگری کے الزام کے اوپر، اور بڑی سپیڈ سے ڈے ٹو ڈے وہ مقدمہ چلا۔ میرا خیال ہے عام فہم آدمی بھی بڑی اس چیز کو سادگی سے سمجھ سکتا ہے کہ ابھی یہ جو پروسیس ہے یہ کس طرف آگے بڑھ رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں بڑی سپیڈ کے ساتھ چل رہی ہیں۔ ابھی یہ جو نیب کا قانون ہے یہ بھی کوئی اسی سلسلے کی کڑی نظر آ رہی ہے، جس کے اندر پہلے سے ہی تیاری کی جا رہی ہے کہ کس طرح سے ڈیٹینشن کو زیادہ لمبا کیا جا سکتا ہے۔ تو اب نیڈ آف دی ٹائم کے اوپر میں آپ سے یہی کہوں گا کہ جو بھی صورتحال ہے اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، چیزوں کو، معاملات کو سلجھانے کی ضرورت ہے۔ تمام فیصلے ملک کی بقا اور ملک کے اندر سیاسی استحکام، معاشی استحکام اور ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھ کے کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ خدا حافظ۔